अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जी स्टूडेंट्स, तो आप लोगों की इंट्रोडक्शन टू मैथ्स कम्युनिकेशन MCM 1 की असाइनमेंट नंबर 1 आ चुकी है और इस असाइनमेंट को अटैम्प्ट करने की लास्ट डेट 25 नवंबर है। ठीक है, 25 नवंबर इसकी लास्ट डेट है और टोटल इसके 15 नंबर हैं। तो सबसे पहले तो आप लोगों ने असाइनमेंट सेक्शन में आ जाना है और असाइनमेंट सेक्शन में आने के बाद यहाँ पे आपको, ठीक है, असाइनमेंट के नीचे असाइनमेंट फ़ाइल के ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। ठीक है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है तो यहाँ से आपकी जो इसकी क्वेश्चन फाइल है असाइनमेंट की वो आपके पास डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, तो मैंने इसको ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड की हुई है तो मैं अभी इसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ये आप लोगों की क्वेश्चन फाइल है जिसको मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। ठीक है, यहाँ पे देखें जो आपका मेन क्वेश्चन का बैकग्राउंड है वो लेसन नंबर 8 है। ठीक है, जो कि मैसेज रूट ऑफ कम्युनिकेशन 2 के नाम से है। तो इस लेसन को आपने लाजमी कर लेना है, लेकिन जो कि आपके मेन क्वेश्चन है वो थोड़े से कंसेप्चुअल है। कंसेप्चुअल का मतलब है कि अगर आपको इस लेसन के ऊपर ग्रिप है, ठीक है, आपके कंसेप्ट क्लियर हैं और आप उसको रियल लाइफ के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, या अगर आपको कोई रियल लाइफ का क्वेश्चन दिया जाए उसको आप अटैम्प्ट कर सकते हैं, फिर तो आप बेशक इस लेक्चर को ले लें, उसका आपको फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं लेक्चर हम लेंगे भी सीधे, लेकिन अगर क्वेश्चन रियल लाइफ का आ गया तो फिर आप लोगों के लिए मसला होगा, क्योंकि जो आपका क्वेश्चन है वो बिल्कुल रियल लाइफ के रिलेटेड है। ठीक है, उसमें कोई भी बुकिश मतलब कि कंटेंट आप लोग उसमें नहीं लिख सकते। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखें एक दोनों क्वेश्चन का आपको यहाँ पे एक बैकग्राउंड दिया हुआ है। टोटल इसके 15 नंबर हैं। ठीक है, असाइनमेंट का नंबर 15 है। यहाँ पे एक पैराग्राफ है, इसको आप बैकग्राउंड को रीड कर सकते हैं, करना चाहें वेल एंड गुड, नहीं करना चाहते तो भी कोई मसला नहीं है। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि बीइंग अ मीडिया स्टूडेंट, डू यू थिंक इंडियन कमेंटेटर्स आर न्यूट्रल और इन नॉट देयर कमेंट्री ड्यूरिंग पाकिस्तानी मैचेस इन वर्ल्ड कप 2023 इन इंडिया। ठीक है, कि अभी जो इंडिया में 2023 का वर्ल्ड कप हुआ है, तो इसके अंदर जो इंडियन कमेंटेटर्स थे क्या वो न्यूट्रल थे या वो अपनी कमेंट्री के अंदर न्यूट्रल नहीं थे? आपको क्या लगता है, स्पेशली जो पाकिस्तान के मैचेस थे उनके अंदर? ठीक है, तो जो भी आपको लगता है उस चीज़ को आपने बताना है कि आया वो न्यूट्रल थे, आया वो न्यूट्रल नहीं थे, वो पाकिस्तान के मैचेस में पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे थे, या वो पाकिस्तान के मैचेस में दूसरी टीम को सपोर्ट कर रहे थे, या फिर वो न्यूट्रल थे, वो मतलब कि जब पाकिस्तान अच्छा कर रहा था तो पाकिस्तान को अप्रिशिएट कर रहे थे, जब दूसरी टीम अच्छा कर रही थी तो दूसरी टीम को अप्रिशिएट कर रहे थे। तो जो भी आपको लगता है आपने उस चीज़ की साथ दो एग्जांपल्स भी आपने लाजमी देनी है। ठीक है, तो ये बेसिकली आप लोगों का 10 नंबर का क्वेश्चन है जो कि क्वेश्चन नंबर 1 है। बिल्कुल सिंपल है, आसान क्वेश्चन है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर कह रहा है कि बीइंग अ मीडिया स्टूडेंट, डू यू थिंक स्क्रिप्ट राइटर्स ऑफ पाकिस्तानी ड्रामास प्रायोरिटाइज कल्चरल सेंसिटिविटी इन देयर राइटिंग टू अवॉइड पोटेंशियल हार्म? कौन से हार्म हो सकते हैं? फिजिकल हो सकता है, साइकोलॉजिकल हो सकता है, सोशल हो सकता है, फाइनेंशियल हो सकता है, टू व्यूअर्स फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स विद इन द कंट्री। ब्रीफली डिस्कस यूजिंग लॉजिकल आर्गूमेंट्स। ठीक है, क्या है कि डू यू थिंक स्क्रिप्ट राइटर्स ऑफ पाकिस्तानी ड्रामास प्रायोरिटाइज कल्चरल सेंसिटिविटी इन देयर राइटिंग? ठीक है, कि जो पाकिस्तान के ड्रामास को लिखते हैं, जो कि राइटर्स हैं, स्क्रिप्ट राइटर हैं, क्या वो उनकी राइटिंग के अंदर, वो जो ड्रामे के लिए राइटिंग करते हैं उस राइटिंग के अंदर आपको जो पाकिस्तान का कल्चर है उसकी रिप्रेजेंटेशन आपको वहाँ पे नज़र आती है, नहीं आती? ठीक है, तो इस चीज़ को आपने एक डिफरेंट मतलब कि व्यूअर्स फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स को विद इन द कंट्री, तो इसको आपने माइंड में रख कर इसके आपने लॉजिकल आर्गूमेंट के साथ आंसर करना है। ठीक है, तो ये आप लोगों का 5 नंबर का क्वेश्चन है। तो ये बेसिकली आपको दोनों क्वेश्चन होंगे, 15 नंबर इनके टोटल हैं। पहला क्वेश्चन 10 नंबर का है और आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 2 5 नंबर का है। ठीक है, अब हम चलते हैं जो इसकी सोल्यूशन फाइल है उसकी तरफ, और मज़ीद मैं आपको इसका सोल्यूशन वहाँ पे समझा देता हूँ। जी स्टूडेंट्स, तो ये आप लोगों की सोल्यूशन फाइल है जो कि मैंने भी आप लोगों के लिए तैयार किया है। तो यहाँ पे देखें ड्यू डेट आप लोगों की 26 नवंबर है। ठीक है, 26 इसका ग्रेस डे है, तो तभी आप इसको सबमिट करवा सकते हैं। क्वेश्चन की मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। अगर स्टिल आपको कहीं पे क्वेश्चन में मसला होता है तो अभी वीडियो को यहाँ पे पॉज करें और कमेंट्स में बॉक्स में जाके मुझे आपने लाजमी बताना है कि अगर आपको कहीं पे मसला आ रहा है। ठीक है, तो मैं इंशाल्लाह ताला लाजमी आप लोगों को उसका रिप्लाई भी दूंगा और जो भी आपका मसला होगा उसको इंशाल्लाह हम लोग मिल के सॉल्व आउट कर लेंगे। तो यहाँ पे सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। अब पहला पैराग्राफ क्या है? ठीक है, क्वेश्चन की अगर आपको समझ आ चुकी है तो उन्होंने आपको एज अ मीडिया स्टूडेंट आपने बताना है। ठीक है, ऐसे नहीं कि आपने कोई एक्सपर्ट बन के या आपने पाकिस्तानी बन के, बल्कि आपने एक मीडिया का स्टूडेंट, क्या आप मीडिया के स्टूडेंट हैं, आप मैथ्स कम्युनिकेशन के स्टूडेंट हैं, वो आपने ख़ुद को एक्सपोज करना है। ठीक है, क्योंकि आप पढ़ भी रहे हैं मैथ्स कम्युनिकेशन MCM 1 तो आप मीडिया भी पढ़ रहे हैं, तो लाजमी बात है कि आप मीडिया के स्टूडेंट हैं, तो आपने ख़ुद को मीडिया का स्टूडेंट समझना है। ये दोनों क्वेश्चन का आंसर करने से पहले ये नहीं कि आपने ख़ुद को पाकिस्तानी नहीं समझना, ये भी नहीं कि आपने ख़ुद को कोई और मतलब कि समझना है, आपने सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को मीडिया का स्टूडेंट समझना है। ठीक है, वो आप समझ लेंगे। उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर, अगर आप लोग क्रिकेट मैचेस में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है, अगर आपने वर्ल्ड कप देखो
تو اس کوشچن کا آنسر آپ کے لیے بالکل حل ہے، ٹھیک ہے، بالکل آسان ترین ہے، اس میں کوئی آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن وہ لوگ کہ جو کہ کرکٹ میچز نہیں دیکھتے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا مسئلہ ہوگا، لیکن وہ مسئلہ بھی اب مزید نہیں رہے گا کیونکہ کوشچن میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کیا ہے. ٹھیک ہے، اب جنرل بات ہے کہ آپ کو نہیں پتہ کہ جو انڈین کومنٹیٹرز تھے کیا وہ نیوٹرل تھے، کیا وہ کسی ایک ٹیم کو اپریشیٹ کر رہے تھے، کیا وہ پاکستان کو کر رہے تھے. ٹھیک ہے، تو آپ کو اس چیز کا نہیں پتہ کیونکہ آپ میچز نہیں دیکھتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے یہاں پہ پازیٹیو سینس میں رہنا ہے. پازیٹیو سینس کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے یہاں پہ یہ بات کہنی ہے کہ جی بالکل، یا تو آپ نے کہنا ہے کہ وہ نیوٹرل تھے، یا آپ نے کہنا ہے کہ مطلب کہ وہ بلکہ آپ یہ کہہ دیں کہ وہ نیوٹرل تھے. آپ نے یہ نہیں کہنا کہ انہوں نے پاکستان ٹیم کو سپورٹ نہیں کیا، کمیونٹی کے دوران پاکستان ٹیم کی غلطیاں نکال رہے تھے، وہ پاکستان ٹیم کو برا بھلا کہہ رہے تھے، وہ دوسری ٹیم کو سپورٹ کر رہے تھے. آپ نے کہنا ہے وہ نیوٹرل تھے، جہاں پہ پاکستان ٹیم اچھا کرتی تھی وہاں پہ اس کو اپریشیٹ کرتے تھے، جہاں پہ دوسری ٹیم اچھا کرتی تھی اس کو وہ لوگ اپریشیٹ کرتے تھے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہم نے تھوڑا سا بیسیکلی اسٹارٹ لیا ہے اور اسٹارٹ آپ کے کوشچن کے حوالے سے ہی ہے. اس کے بعد سیکنڈ جو پیراگراف ہے، ٹھیک ہے، پہلے پیراگراف کے اندر کیا بات کی ہے کہ انڈین کومنٹیٹرز یوزلی اسٹرائیو ٹو بی نیوٹرل ان دیئر کمنٹری ڈیورنگ پاکستانی میچز. ٹھیک ہے، کہ جو انڈین کومنٹیٹرز ہیں وہ موسٹ آف دا ٹائم نیوٹرل ہوتے ہیں جب بھی پاکستان ٹیم کے میچز ہوتے ہیں اس کے دوران. ٹھیک ہے، نیوٹرل کا کیا مطلب ہے کہ پاکستان ٹیم اچھا کرتی ہے اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. ہاں ایسا ہے کہ کئی ایسے کومنٹیٹرز بھی ہوتے ہیں جو کہ تھوڑی سی نیوٹرلٹی کو چھوڑ دیتے ہیں اور ایک ٹیم کو فیور کرنے لگ جاتے ہیں، پاکستان کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں، ایسے بھی ہوتے ہیں. لیکن میجورٹی میں آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ موسٹ جتنے بھی کومنٹیٹرز ہیں جن کو کرکٹ کی سینس ہے وہ لوگ پاکستان ٹیم کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں جب پاکستان ٹیم اچھا پرفارم کرتی ہے. تو یہاں پہ سیکنڈ پیراگراف کے اندر ہم نے فرسٹ پیراگراف میں یہ بات کی ہے کہ انڈین کے جو کومنٹیٹرز ہیں وہ نیوٹرل ہوتے ہیں، پاکستان ٹیم کو بھی اچھا مطلب کہ کہتے ہیں اور دوسری ٹیم کو بھی اچھا کہتے ہیں. ان کے جو انالیسز ہوتے ہیں ان بایاسڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح کے مطلب کہ جو ہسٹوریکل ٹینشن ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان وہ یہاں پہ مطلب کہ کافی حد تک اس طرح کم ہو جاتی ہے. اس کے بعد سیکنڈ پیراگراف کے اندر ہم نے بات کی ہے کہ جو انڈین کومنٹیٹرز ہیں سم ٹائم کچھ ایسے کومنٹیٹرز ہیں جو کہ اپنے فیوریٹزم کی بیس پہ ٹھیک ہے ریمارکس دیتے ہیں، اور کچھ پاکستانی پلیئرز اور فینس کو لے کر ان کے جو ریمارکس ہوتے ہیں وہ ڈس ریسپیکٹفل بھی ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو دونوں کنٹریز کے تعلقات ہیں اسپیشلی مطلب کہ عوام کو لے کر، تو عوام کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے نفرت پیدا ہوتی ہے. تو کچھ ایسے بھی ہیں، اس کا ذکر آپ نے سیکنڈ پیراگراف میں ہم نے کر دیا. اس کے بعد تیسرے پیراگراف کے اندر آپ نے دوبارہ اسی پہلی بات کو جو کہ آپ نے پہلے پیراگراف کے اندر کی ہے، ٹھیک ہے، کہ نیوٹرل ہوتے ہیں، اب اسی چیز کو آپ نے آگے بڑھانا ہے اور ایگزامپل دینی ہے. تو یہاں پہ میں نے دونوں ایگزامپل دی ہوئی ہیں، جو لوگ کرکٹ کو دیکھتے ہیں ان کو فوراً ایگزامپل کی سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے، کہ دونوں میچز کے دوران ایگزامپل 1 کے اندر کیا ہو رہا ہے کہ پاکستان انڈیا کے میچ کے دوران جو کومنٹیٹر ہے ہرشا بھوگلے، ٹھیک ہے، انہوں نے پاکستانی بالر شاہین شاہ آفریدی کی ایکسیپشنل ڈیلیوری کی تعریف کی ہے، جس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ بندہ نیوٹرل ہے اور اچھی چیز کو اپریشیٹ کر رہا ہے، چاہے وہ پاکستانی ٹیم کر رہی ہے چاہے وہ دوسری ٹیم کر رہی ہے. اور ایگزامپل 2 کے اندر ہم نے کیا بات کی ہے کہ انڈین کومنٹیٹر سنیل گواسکر، ٹھیک ہے، وہ جب پاکستان ٹیم کی بیٹنگ پرفارمنس کو انالائز کر رہے تھے تو انہوں نے وہاں پہ ٹیم نے جو اسٹریٹجک ایررز کیے ہیں اس بندے نے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے، ٹھیک ہے، ریزورٹ کیا ہے، اس نے پرسنل اٹیک یا اس نے جنرلائزیشن کو بیچ میں نہیں آنے دیا، اس نے فلی ان بایاسڈ اپنے انالیسز دیے ہیں. تو یہ دونوں ایگزامپل کس چیز کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں کہ جو انڈین کومنٹیٹرز ہیں وہ موسٹ آف دا ٹائم نیوٹرل ہوتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ اپنا آنسر نمبر 1 ہے اس کو ہم نے یہاں پہ کمپلیٹ کر لیا. اس کے بعد یہ کوشچن نمبر 2 ہے، تو یہ میں آپ کو آلریڈی کوشچن ایکسپلین کر چکا ہوں، اب میں اس کا آنسر آپ کے سامنے ایکسپلین نہیں کروں گا. یہاں پہ سمپلی آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے اور یہاں سے آپ نے اس کا آئی ڈی لینا ہے. آئی ڈی لینے کے بعد آپ نے اس کو اپنی ورڈنگ میں کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اپنی ورڈنگ میں کرنے کے بعد آپ نے اس کو سبمٹ کروانا ہے. اگر آپ اس کو ایز اٹ از کریں گے تو اس کا آپ کو نمبر نہیں ملیں گے، ٹھیک ہے. تو کبھی بھی کاپی پیسٹ میں نہ رہا کریں، جو چیز میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں ایکسپلین اس لیے کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ آپ کو وہاں سے آئی ڈی ہوگا اور اس کے بعد آپ لوگ یہاں سے بھی آئی ڈی لیں گے جو کہ آپ کے سامنے ریٹن فارم میں موجود ہے. تو یہاں سے آپ آئی ڈی لیں گے، آئی ڈی لینے کے بعد اپنا سولوشن آپ لوگ تیار کریں گے، ٹھیک ہے. اور تو کرنے آپ لوگ چینل کو بھی سبسکرائب لازمی کر لیں اگر آپ چینل پہ نیو ہیں، تاکہ اندر جتنی بھی میں اس طرح کے سولوشنز اپلوڈ کروں اس کا آپ کو فائدہ ہو سکے، ٹھیک ہے. اس طرح سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ.